अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज के व्लॉग का रनडाउन आपके साथ शेयर कर लेती हूँ जनाब। एक तो ये खबरें जो कल से चल रही हैं कि इमरान खान की डील हो चुकी है, उनको छोड़े जाने का प्लान है और उनकी बीमारी का गंभीर बहाना बना के उनको बाहर लाने की तैयारी की जा रही है। उस सिलसिले में बड़ी ख़तरनाक किस्म की पेशरफ्त हुई है और फाइनली वो चीज़ें जिसका डर था वो होना शुरू हो गई हैं। क्या-क्या कुछ हुआ है और क्या-क्या हो गया है और क्या-क्या आगे होने जा रहा है, ये सब कुछ आज के ब्लॉग में आपको बताऊंगी। इसके साथ ही आज एक आपको और अहम खबर देनी है जिसके अकॉर्डिंगली पाकिस्तान की एक मशहूर और मारूफ शख्सियत जो हैं उनका इंतकाल हो गया है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, उसके बारे में आपको बताना है। इसके साथ ही पाकिस्तान की एक मशहूर और मारूफ हमारी अदाकारा हैं, एक्ट्रेस हैं और वो अपने घर से महरूम हो गई हैं। और ऐसी एक्ट्रेस हैं कि जब आप उन्हें देखेंगे तो आपकी आंखों से आंसू जारी हो जाएंगे। आंखों से आंसू जारी होने की बात हो ही रही है तो आपको बताती चलूं कि हमारे पाकिस्तान के क्रिकेटर हैं जी अहमद शहजाद, उन्होंने लाइव शो में रोना शुरू कर दिया। आखिर ऐसा क्या हो गया है उनके साथ कि वो इतने आपदीदा हुए कि उन्होंने बाकायदा तौर पे रोना शुरू कर दिया। इसके साथ ही आज आपको एक और बड़ी अहम खबर देनी है और खलीजी ममालिक से पाकिस्तानियों के लिए एक बड़ी खबर आई है, वो क्या है उसके बारे में भी आपको बताऊंगी। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं आज का व्लॉग। तो चलिए जनाब, आज का जो व्लॉग की पहली खबर आपके साथ शेयर करनी है वो ज़रा दुख भरी खबर है और मेरी भी आंखें नम हो गई, मुझे भी अच्छा नहीं लगा क्योंकि कोई इंसान ऐसे ही अपनी आंखों से आंसू नहीं निकालता, वो बहुत मजबूर होता है। या तो कोई बड़ा ड्रामेबाज हो या तो फिर वो एक्टिंग कर सकता है या फिर बड़ा ही मजबूर हो जाना, तो एंड पे जो बेबसी के आंसू किसी की आंखों से निकलते हैं वो बहुत दुखी कर देते हैं। तो अहमद शहजाद जो हैं पीएसएल में सेलेक्ट ना होने पर रो पड़े हैं और उसमें जो उन्होंने रीज़न दिए है उसने हर एक की आंखों को नम किया है। अब ज़रा डिटेल सुन लीजिएगा। पाकिस्तानी क्रिकेटर हैं जी अहमद शहजाद, पाकिस्तान सुपर लीग यानी कि पीएसएल के 11वें सीज़न के लिए वो मुंतखब नहीं हुए हैं और यहाँ तक वो दुखी हुए, इतने वो हर्ट हुए कि बाकायदा तौर पे जो लाइव शो है उसके दौरान उन्होंने रोना शुरू कर दिया, वो आपदीदा हो गए। और अहमद शहजाद और मोहम्मद आमिर जो हैं वो इस प्रोग्राम के अंदर शरीक हुए थे गेस्ट के तौर पे और उसके बाद मेज़बान जो थे उस प्रोग्राम के, उन्होंने उनसे कहा कि जनाब मुझे बहुत दुख होता है कि साथी खिलाड़ियों को देखकर खुश भी होती है लेकिन अपने लिए मैं बहुत अफसरदा हो जाता हूँ। अहमद शहजाद ने कहा कि सबसे ज़्यादा दुख तो मुझे इस बात का होता है कि मेरा बेटा मुझे खेलता देखना चाहता है लेकिन अब वो 9 साल का हो गया है लेकिन उसकी ये विश पूरी नहीं हो सकी। और ये बताते हुए अचानक वो आपदीदा हो गए, बहुत ज़्यादा इमोशनल हो गए और उन्होंने कहा कि मेरे साथ रात को वो सोता है और वो जब मेरा दिल जो है वो रखने के लिए कहता है कि बाबा मुझे याद है कि आप खेलते थे, लेकिन अब मैं आपको अच्छे तरीके से याद रख पाऊँगा। उन्होंने कहा कि मैं वैसे खुश हूँ लेकिन ये चीज़ जो है ये मेरे दिल को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ पहुँचाती है। अच्छा, यहाँ पे मुझे शाहरुख खान की एक बात याद आ गई। आपको पता ही है कि शाहरुख खान जो हैं वो बॉलीवुड के किंग हैं और इंटरनेशनल स्टार बन चुके हैं, सुपरस्टार बन चुके हैं। अब तो बल्कि पाम जुमेरा में उनको अरबियों ने घर तक लग्जरी गिफ्ट किए हैं। लेकिन आज से चंद साल पहले जब शाहरुख खान जो है उनका उरूज जो है वो ज़वाल में तब्दील हो रहा था। आपको याद होगा कि लास्ट जो उनकी एक फ़िल्म आई थी वो जिसमें बोने का कैरेक्टर किया था। तो उस वक़्त शाहरुख के हालात बड़े ख़राब हो गए थे। गौरी ने भी ये बात की थी जो उनकी वाइफ़ थी कि भई हमेशा के लिए आपके ऊपर उरूज नहीं रहता और फिर 5 साल का गैप लेके अब फाइनली शाहरुख दोबारा से उसी पोज़ीशन पे आए हैं। मगर वो जो 5 साल का टाइम पीरियड था, उसमें शाहरुख खान का जो सबसे छोटे वाला बेटा है, उसके बारे में शाहरुख ने ये बताया था कि वो कहा करता था कि हम मतलब कि आप वाक़ई सुपरस्टार हैं, वो जानना चाहता था। उस वक़्त उनका बाप है वो काम नहीं कर रहा था और सुहाना और आर्यन जो शाहरुख के बड़े बच्चे हैं, उन्होंने कहा कि हमने अपने बचपन में अपने बाप का स्टारडम देखा हुआ है, लेकिन अब वो स्टारडम हमारे बाप को नहीं मिलता। जिसके बाद शाहरुख के अंदर वो अर्ज, वो एक चीज़ दोबारा से पैदा हुई थी और फिर 5 साल का गैप लेने के बाद दोबारा से उनकी फ़िल्म्स जो हैं वो हिट हुई। ज़ाहिर-सी बात है कि इस बात को अगर मैं कंक्लूड करूँ तो मैं इतना कहूँगी कि हर बाप अपने बच्चों के लिए हीरो होता है और वो हमेशा हीरो रहना चाहता है और बच्चे हमेशा अपने बाप को जो है उस स्टारडम में देखना चाहते हैं। अहमद शहजाद के लिए अगर कोई अच्छी चीज़ हो सकती है तो मेरे ख्याल से इदारों को इस पे गौर करना चाहिए। अब चलते हैं आज की अगली खबर पे। अगली खबर जो है वो भी दुख भरी खबर है। हमारे पाकिस्तान की मारूफ नात ख़ां हैं जी ताबिंदा लारी, उनका इंतकाल हो गया है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और जितने भी लोग मेरे तवस्सुत से ये वीडियो देख रहे हैं और उन तक ये खबर पहुंची है, तो मेरी हमेशा आप लोगों से रिक्वेस्ट होती है कि जब कोई किसी की डेथ होती है तो उसके लिए दुआए मग़फ़िरत ज़रूर किया करें, फातिहा पढ़ा करें और कमेंट सेक्शन में फातिहा डन लाजमी लिखा करें ताकि हमें पता चले कि कितने लोगों ने फातिहा पढ़ी है। उसकी रीज़न ये है, आज अगर हम किसी के लिए पढ़ेंगे तो कल शायद कोई हमारे लिए भी पढ़ लेगा, पता नहीं हमारा अंजाम क्या होगा। और अस्पताल हुक्काम जो हैं
ان کی جانب سے بتایا گیا، سب سے پہلے انہوں نے تصدیق کی کہ ان کا انتقال ہو گیا ہے، اور تابندہ لاری جو ہیں وہ کافی دنوں سے عارضۂ قلب جو ہے یعنی کہ ہارٹ کی پرابلم کا شکار تھیں. اور مجھے اتنا دکھ ہوتا ہے، یقین کریں، کہ ہمارے ملک کے اندر جو آرٹسٹ ہوں یا کوئی فنکار ہوں یا کوئی ٹیلنٹڈ لوگ ہوں، ساری زندگی وہ فن کی خدمت کرتے ہیں یا وہ کلچرل خدمت کرتے ہیں یا وہ دینی لحاظ سے خدمت کرتے ہیں، لیکن ان کو پے نہیں کیا جاتا. ہمارے ایکٹرز کو دیکھ لیں، وہ ہمیشہ قسم پرسی کی زندگی گزارتے ہیں اور اینڈ پہ گورنمنٹ ہاسپٹلس کے اندر ان کی ڈیتھ ہوتی ہے. اور اسی حوالے سے ایک اور ویڈیو ہے جو آپ کی آنکھوں میں جناب آنسو لے آئے گی، اور بہت تکلیف دہ یہ ویڈیو تھا. جب میں نے دیکھا تو میں نے یقین کریں کہ پہچانا بھی نہیں کہ یہ خاتون ہیں کون، اور اتنا دل دکھتا ہے نا. یہ ایک ویڈیو اسکرین کے اوپر آپ کو نظر آ رہا ہوگا، شاید آپ لوگ بھی نہ پہچان پائیں یہ کون ہے. یہ سونا چاندی ایک بہت پرانا ایک ڈرامہ ہوا کرتا تھا، میرے خیال سے ہمارے دادا دادی کے زمانے کا شاید وہ ڈرامہ تھا، اور ہمارے جو پیرنٹس کی لاٹ تھی، جو ہمارے پیرنٹس کی جنریشن تھی، وہ ان کو اچھے طریقے سے پہچانتی ہے. سونا چاندی کی یہ اداکارہ ہیں جی عابدہ بیگ، اور کچھ عرصہ پہلے تک تو بڑی اچھی صحت میں تھی. مجھے اچھے طریقے سے یاد ہے کہ ان کے کچھ کلپس جو ہیں سوشل میڈیا پہ وائرل ہوئے تھے، اور اس میں یہ ایک ہوسٹ ہیں فرا سعدیہ، ان کو انٹرویو دے رہی تھی، اور ماشاءاللہ بالکل ویسی ہی تھیں جیسی تصاویر میں ہم نے ان کو دیکھا. یعنی کہ اس والے ویڈیو کے اندر آپ انہیں دیکھیں کہ وہ آپ دیدہ ہیں، وہ رو رہی ہیں، اور وہ ہماری جو سی ایم پنجاب ہیں ان سے ریکویسٹ کر رہی ہیں کہ ان کا جو گھر ہے وہ ان سے چھن گیا ہے اور اب ان کے پاس رہنے کے لیے چھت بھی نہیں ہے. اچھا، آگے ڈیٹیلز انہوں نے نہیں شیئر کی کہ آخر ان کے گھر پہ کیا کسی نے قبضہ کر لیا ہے یا ٹوٹ گیا ہے یا خدا نخواستہ کوئی مسئلہ ہو گیا ہے. لیکن مجھے نا اس چیز کو دیکھ کر اتنی زیادہ تکلیف ہوتی ہے کہ موسٹلی ہمارے جو سٹارز ہیں جن کے بڑے بڑے نام ہوتے ہیں، زندگی کے اس حصے میں آ کر وہ پیسے مانگتے ہیں گورنمنٹ سے، اور گورنمنٹ سے وہ کہتے ہیں کہ جی اب میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے. اچھا، اس میں کچھ فنکار ایسے ہیں جو ڈرامے بازی بھی کرتے ہیں. مثال کے طور پہ اگر بات کریں میرا کی، تو آپ کو یاد ہوگا آج سے کچھ عرصہ پہلے میرا کی تو اچھی خاصی پراپرٹی ہے، میں جانتی ہوں ڈی ایچ اے کے اندر، لیکن اس کے باوجود بھی میرا نے گورنمنٹ سے مدد مانگی تھی اور کہا تھا کہ مجھے اب کام نہیں ملتا تو آپ میری مدد کریں، میرے پاس اب کوئی پیسہ بھی نہیں ہے. تو وہ تو ڈرامے بازی تھی. لیکن جو فردوس جمال نامی ایک ایکٹر ہیں ہمارے، آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے بھی سمپتھی گین کی تھی، اور انہوں نے بتایا تھا کہ جناب ان کو کینسر ہو گیا تھا. اس کے بعد گورنمنٹ نے ان کے گھر کروڑوں روپے کے چیکس بھیجے تھے. پھر اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا بہت سارے ہمارے کمیڈینز ہیں، ان کی اس طریقے سے ڈیتھس ہوئی تھیں. پھر لکی ڈیئر، آپ کو پتا ہوگا کہ ہمارے ساتھ انہوں نے خبرناک میں کام بھی کیا ہوا ہے. جب وہ بھی اپنے آخری دنوں میں تھے تو انہوں نے بھی گورنمنٹ سے مدد مانگی تھی، اور ان کی مدد کی بھی گئی تھی، لیکن اس کے بعد ان کی بڑی تذلیل بھی کی گئی تھی. سوشل میڈیا پہ ان کے اس ساری چیزوں کو اداکاری کہا گیا تھا. پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ اور کتنے سارے ایکٹرز ایسے ہیں جن کے ساتھ وہ راشد محمود کے حوالے سے ابھی پچھلے دنوں انہوں نے جب پچھلے سال بھی انہوں نے کہا تھا کہ ان کے گھر میں بلز بہت زیادہ آتے ہیں اور اب ان کے پاس پیسے دینے کے لیے کچھ نہیں ہے. مطلب آپ سمجھ لیں کہ میرے خیال سے گورنمنٹ کو کچھ ایسا کرنا چاہیے کہ ایسے جو سینئر سٹیزنز بن جاتے ہیں جو فنکار، ان کی پھر رہنے کے لیے، کھانے پینے کے لیے یا تو پھر کوئی انتظام کر دیا جانا چاہیے. اور افسوسناک بات یہ ہے کہ ساری زندگی پیسہ کمانے کے بعد ان لوگوں کا انجام ایسا ہوتا ہے کہ اللہ معاف کرے کہ وہ گورنمنٹ سے اس طرح سے پیسے مانگ رہے ہوتے ہیں. خیر، ان کی مدد کی جانی چاہیے، لیکن میں نے ایک سوال اٹھایا ہے کہ پاکستان کے اندر پراپر پیمنٹس نہیں دی جاتی. عام جو عوام ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید جو میڈیا پہ کام کرنے والا ہے اس کے پاس بڑا پیسہ ہوتا ہے. لوگ بیچارے فیم کی خاطر ساری زندگی قربان کر دیتے ہیں کہ لوگ ہمیں پہچانیں گے اور پھر شاید ہماری پیمنٹس بڑھیں گی، لیکن اکا دکا لوگوں کے علاوہ کسی کو بھی پیمنٹس نہیں ملتی. اور اب جو خبر آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں، بڑی شرمناک خبر یہ ہے کہ پوری دنیا کے اندر، خاص طور پہ جو خلیجی ممالک ہیں، پاکستان کے جو دوست ممالک ہیں، خلیجی ممالک، خاص طور پہ یو اے ای اور سعودی عرب کو اگر آپ لے لیں، تو یہاں پر پاکستانیوں کی بھرمار ہے. اور انفارچونیٹلی اچھے الفاظ میں ان کو یاد اس لیے نہیں کیا جاتا کہ وہ وہاں جا کر بڑے بڑے فراڈ کرتے ہیں. وہ کیسے؟ آپ کو پتہ ہی ہے کہ پچھلے 1 سال سے میں اس چیز کے اوپر آواز اٹھا رہی ہوں کہ پاکستانی فیملیز کو باہر سے ڈپورٹ کیا جا رہا ہے، اور ان کی گندی حرکتوں کی وجہ سے ہم جیسے لوگوں کو بھی ایئرپورٹ پہ پوچھا جاتا ہے. ہر بندے کا آج کل محسن نقوی کے اوپر تنقید کرتے ہیں نا کہ دیکھیے جی ہر ایک کو آف لوڈ کیا جا رہا ہے. کیوں آف لوڈ کیا جاتا ہے؟ کہ یہاں سے عمرے اور حج کا نام لے کر یہ فیملیز وہاں جاتی ہیں، ان کے ساتھ گینگز ملے ہوتے ہیں، اور وہ وہاں جا کر ان سے یہ کہتے ہیں کہ آپ نے لوگوں سے بھیک مانگنی ہے
पैसा मांगना है और वो पैसा इकट्ठा करके वो गैंग को उनका परसेंटेज दे के बाकी परसेंटेज खुद रख लेते हैं। अब इस सिलसिले में हज़ारों लाखों अफराद ऐसे हैं जिनको खलीजी ममालिक से डिपोर्ट किया जा चुका है। और अब उसी हवाले से खबर आ रही है कि फिर से 76 अफराद से उम्रा करवाने के नाम पर रकम बटोरने वाला जो ट्रैवल एजेंट था वो फाइनली गिरफ्तार हो गया है। और इसका नाम बताया जा रहा है शाहिद और जावेद। ये 2 लोग हैं जिन्होंने ये झांसा देकर करोड़ों रुपए जो है वो बटोरे हैं और अब फाइनली जो है वो इदारे तहकीकात कर रहे हैं इस चीज़ के ऊपर। तो ये बड़ी अफसोसनाक और बड़ी ही शर्मनाक खबर है। मतलब देखें ना कि इसकी वजह से जो बेचारे हमारे लोग बाहर जाकर नौकरियां करना चाहते हैं, जो सही में पैसा कमाना चाहते हैं, उनके ऊपर भी पाबंदियां लगवा देते हैं गंदे लोग। बहरहाल चलते हैं जी अगली खबर पे। अगली खबर का वावेला आपको पता है कि 2 दिन से मचा हुआ है। आपको पता है कि पिम्स हॉस्पिटल में इमरान खान जो है उनको ले जाया गया, फिर बताया गया कि जनाब उनकी 20 मिनट का एक प्रोसीजर हुआ है, फिर बताया गया कि उनकी जो राइट आंख की बिनाई है वो थोड़ी कम हो गई है, इसकी वजह से उनको इंजेक्शन लगा। फिर पीटीआई वालों ने इसके ऊपर वावेला किया, उन्होंने कहा कि जी अगर आप उनको पिम्स लेकर गए थे तो हमें क्यों नहीं बताया। फिर उसके बाद अलीमा खान का बयान आया जिसमें अलीमा खान ने ये कहा कि मैं इमरान खान से मिल के आई हूँ और इमरान खान ने खुद ये बात कही है कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ और मुझे पहले से ज़्यादा बेहतर नज़र आ रहा है, ये खुद अलीमा खान ने कहा। लेकिन फिर उसके बाद सोशल मीडिया पर ये खबरें फैलने लगीं जिसमें ये कहा गया कि इमरान खान की बीमारी का बहाना बना के उनको एनआरओ समझ लें या उनको रिहाई देने का परवाना उनको मिलने जा रहा है। और फिर आपने देखा कि कुछ चीज़ें ऐसी सामने आई कि सब लोग हैरान रह गए। और वही अलीमा खान जो ये कह रही थी कि इमरान खान जो हैं उनकी आंखें जो हैं वो बिल्कुल ठीक है, उनकी बिनाई तो पहले से ज़्यादा बेहतर है, वो मीडिया पे आई, प्रेस टॉक की और उन्होंने रोना शुरू कर दिया। रोते रोते आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा होगा वो ड्रामेबाजियां शुरू हो गई और वो पीटीआई के जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उन्होंने शुरू कर दिया कि जनाब अगर इमरान खान की एक आंख को कुछ हुआ तो हम सारों को काना कर देंगे, हम किसी की आंख नहीं रहने देंगे। अब बंदा पूछे कि 76 साल की उम्र में अगर एक बंदा आ गया, 73 से 76 साल उनकी उम्र है, तो इतनी उम्र में भी किसी की आंखों का मसला नहीं होगा। हमारे पेरेंट्स को आप देख लें, अपने पेरेंट्स को आप देख लें, जो लोग इस वक्त 50s में हैं वो मुझे बताएं, 60s में हैं, 50 से 60 के दरमियान कौन कौन ऐसा शख्स है जिसको आंखों का मसला नहीं हुआ। अक्सर लोगों को सफ़ेद मोतिया हो जाता है, अक्सर लोगों को काला मोतिया हो जाता है, किसी को कुछ हो जाता है, किसी को कुछ हो जाता है। माशाल्लाह से इमरान खान हमारे लिविंग लेजेंड हैं, उन्होंने एक भरपूर ज़िंदगी गुजारी है, लेकिन नहीं, उसके ऊपर तो ना ववेला होना शुरू हो गया। और फिर उसके बाद जो है ताज़ा तरीन ख़बरों के अकॉर्डिंगली तो मैं आपको बताती हूँ कि हुआ क्या है। लेकिन फिर इसमें मिशी खान जैसी ख़वातीन और जो इमरान खान की वो जो कल्ट फैन फॉलोइंग है वो सामने आ जाती है और वो आके रोना शुरू कर देती हैं, आंसू बहाती हैं, हाय हमारा खान, हमारे खान को कुछ हो गया तो हम ये कर देंगे, हमारे खान को कुछ हो गया तो वो कर देंगे। ये मिशी खान क्या कह रही हैं खुद सुन लें। और खान साहब की आंख, कितना दुख हो रहा है। किसी की आंख जो है किसी की गफलत की वजह से, उनके बार बार बताने की बावजूद किसी ने उनको मेडिकल फैसिलिटी नहीं दी। 85% बिनाई जाना कोई कोई आम बात नहीं है यार। किसी की बिनाई चली जाना इस तरह किसी की गफलत की वजह से, उनको प्रॉपर तिब्बी इमदाद ना पहुंचाई गई। सॉरी खान साहब, हम आपके लिए कुछ नहीं कर सके, हम आपके लिए कुछ नहीं कर सके। सोचे यार, आँख की बिनाई किसी की, ऐसा क्या किसी कोई उनको मेडिकल असिस्टेंस कुछ किसी को बताया तक नहीं कि उनकी आँख में प्रॉब्लम है। वो 3 महीने से बोल रहे थे। यार आप लोग कैसे जालिम लोग हैं। किसी की आँख सोचे बिनाई चली जाना कैसा लगता है। अच्छा, मिशी खान की कहानी भी आपने सुन ली। उसके बाद ये आपको स्क्रीन के ऊपर एक नज़र आ रही हैं सिमाबिया ताहिर हैं। इनकी आंखों का पता नहीं कोई ऑपरेट हुआ तो इनका पुराना एक वीडियो मुझे मिल गया जिसमें ये कह रही हैं हाय खान, एक तो आवाज़ें भी ऐसी निकालती हैं सेड्यूसिंग किस्म की। क्या कह रही हैं इनकी भी सुन लें। इमरान खान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद। और इस पूरे ड्रामे में रही सही साख जो है वो अपोजिशन ने वैसे ही पूरी कर दी है। उनका कहना यह है कि अब जब तक हमारी खान से मुलाकात और मुकम्मल इलाज नहीं उनका हो जाता, हम पार्लियामेंट हाउस के सामने धरना देंगे। अब ये धरना किस तरह का होगा, कैसे धरना देंगे, क्या कुछ करेंगे, ये मेरी समझ से बिल्कुल बाहर है। लेकिन उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद में इजलास यानी कि हमने किया है और उसके बाद हमने ये फैसला किया पीटीआई वालों ने
کہ اب ہم پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے دھرنا بھی دیں گے، پارلیمنٹ ہاؤس کے مرکزی دروازے کے اوپر جو ہے وہ مرکزی قیادت دھرنا دے کے بیٹھی رہے گی. لیکن آپ کو لگتا ہے کہ یہ لوگ بیٹھے رہیں گے یا آپ کو لگتا ہے کہ ہمیشہ کی طرح جیسے سہیل افریدی کرتے ہیں، جیسے علی امین گنڈا پور اینڈ ٹائم پہ بھاگ جایا کرتے تھے، یہ بھی بھاگ جائیں گے؟ اور عمران خان جو ہیں انہوں نے تو باقاعدہ طور پہ سپریم کورٹ میں اپنی رپورٹ بھی پیش کر دیا، جس میں ان کا کہنا یہ ہے کہ ان کی آنکھ کی جو بینائی ہے وہ 85% تک ختم ہو چکی ہے، رائٹ آنکھ کی. اور رپورٹ کے مطابق انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ جو ان کا ذاتی ڈاکٹر ہے جس کا نام ہے جی فیصل سلطان اور دوسرا ہے جی ڈاکٹر عاصم یوسف، میرا معائنہ اسی سے کروایا جائے. اور عمران خان جو ہے وہ 11:30 کے اوپر جو ہے وہ لگ بھگ 1 گھنٹے تک ان کے بارے میں کہا گیا کہ وہ جیل کے اندر جو ہے قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں. اگر وہ کرتے ہیں تو بہت ہی اچھی بات ہے. اگر کوئی راہ راست پہ آتا ہے اور عمر کے کسی بھی حصے میں آتا ہے تو یہ تو بہت اچھی بات ہے. پھر اس کے بعد جو یہ ان کا نا پورا جیل مینول آیا کہ وہ جیل کے اندر کیا کیا کچھ کرتے ہیں. دوپہر کے کھانے کے جو ہیں اخراجات عمران خان کا خاندان برداشت کرتا ہے، یہ اس میں کہا گیا ہے، کیونکہ ان کو بہت ساری چیزیں چاہیے ہوتی ہیں. لیکن حالانکہ اس سے پہلے یہ رپورٹ آئی تھی کہ خان صاحب کو فش چاہیے ہوتی ہے، دہی چاہیے ہوتا ہے، کھجوریں چاہیے ہوتی ہیں، ڈرائی فروٹس چاہیے ہوتے ہیں، اور یہ سب چیزیں ان کے مینیو میں شامل ہے. اور اس پہ 32 لاکھ روپے سے لے کر 35 لاکھ روپے تک کا خرچہ آتا ہے منتھلی. بہرحال عمران خان نے کہا کہ ان کی آنکھ میں خون کا ایک لوتھڑا یعنی کہ کلاٹ بن چکا ہے، اور ان کا جو یہ کلاٹ بن گیا ہے اس کی وجہ سے ان کی بینائی کو جو ہے وہ خطرہ ہوا ہے، اور اس کے باوجود دائیں آنکھ کی بینائی جو ہے وہ محض 15% تک رہ گئی ہے. تو بہرحال جناب یہ تھا آج کا ولاگ. باری ہے جی آپ لوگوں کی، آئی کمنٹ سیکشن میں اور بتائیے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا واقعی یہ جو اسپیکولیشنز ہو رہی ہیں کہ عمران خان کو چھوڑنے کا پلان کر لیا گیا ہے، اندر کھاتے ڈیل ہو گئی ہے اور اب بیماری کا بہانہ بنا کے ان کو چھوڑ دیا جائے گا، یا کہ محض آپ کو ایک ڈرامہ لگتا ہے، یا آپ کو لگتا ہے کہ ہمیشہ کی طرح اٹینشن سیک کی جا رہی ہے، جیسے پہلے بشرا بی بی کہا کرتی تھیں کہ جناب خان صاحب کو اور مجھے جو ہے وہ زہر دیا جا رہا ہے. لیکن یہ سب چیزیں آپ کو اسپیکولیشنز لگتی ہیں یا ریالٹی لگتی ہیں؟ جو کچھ بھی آپ اس بارے میں سوچتے سمجھتے شیئر کیجیے. پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے اور میرے سے کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے پان.